अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शेख ज़फ़ार रज़ा जावा, आपका अपना एस्ट्रोलॉजर। हमद व सना है रब्बुल इज़्ज़त की, दुरूद व सलाम मुहम्मद व आले मुहम्मद पे अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। और जो शम्स, ये 7 तरीन वक़्त साल में एक मरतबा आता है। मैंने इससे पहले अभी रिकॉर्ड करवाई और जो ज़ोहरा की वीडियो, और वो भी साल में एक बार ही आती है। दोनों प्लैनेट जो हैं साल में एक बार अपने इन दर्जात से ज़रूर गुजरते हैं। अब उसने इत्तेफाक ये है कि इस बार ये बिल्कुल दोनों साथ साथ आ गए हैं। ये शुक्र है कि दोनों में से कोई भी कम्बस्ट नहीं है। और जो वीनस है उसको बुर्ज जौज़ा में होता है औज, और शम्स को बुर्ज सरतान में। और जो शम्स, इसका फ़ायदा क्या है? तो मजमूई तौर पे शम्स जो है ये एक्सपेंशन लेके आता है, डेवलपमेंट लेके आता है, चीज़ों को बढ़ने फूलने का मौका देता है। साइंस कहती है कि कुदरत का ऐसा निज़ाम है कि सूरज की रोशनी फलों को, सब्जियों को, इजनास को, इंसानों को बढ़ने फूलने का मौका देती है, और चाँद की रोशनी इनमें जो है वो रस पैदा करती है, फूलों में खुशबू पैदा करती है। ये कुदरत का निज़ाम है। तो सन को हमेशा एक्सपेंशन के लिए देखा गया। तो ये आपकी इज़्ज़त वक़ार के लिए, आप किसी भी मामले में तरक्की चाहते हैं, क़ुव्वत चाहते हैं, इख्तियार चाहते हैं, जिसको हम अथॉरिटी कहते हैं। कई लोग ऐसे होते हैं कि वो घर में होते हैं लेकिन अथॉरिटी नहीं है, बिरादरी में अथॉरिटी नहीं है, तो ये उनके लिए। इसके अलावा अथॉरिटी मिल जाए तो एक और चीज़ आ जाती है, और वो होता है कि बहुत सारे दुश्मन आपके जो है वो ना चाहते हुए भी वो खड़े हो जाते हैं। चूँकि जब भी आप किसी के मुखालिफ बात करेंगे तो डेफिनेटली नागवार हो जाते हैं। तो दुश्मनों पे गलबा पाने के लिए भी ज़हन में रखिएगा, आप इसको नेगेटिव किसी काम को मत कीजिएगा। मेरी तरफ से इस तरह की कोई नहीं है। बुनियादी तौर पे दुश्मनों पे गलबा पाने के लिए, जब भी कभी भी कोई आप पे अटैक करे, तो अगर आप हिस्ट्री ऑफ इस्लाम पढ़ें तो आपको पता चलेगा कि सरकार दो आलम ने कभी भी आगे बढ़ के हमला नहीं किया, नेवर एवर, कभी भी नहीं, हमेशा दिफा किया। आप हज़रत अली की जंगों के अहवाल उठा के देख लें तो पता चलेगा कि आप कभी भी पहल नहीं करते थे हमले में, बल्कि दूसरे को ये कहते थे कि अगर मैंने हमला किया तो तुम्हारे पास मौका भी नहीं शायद बचेगा, तो पहले तुम जो है वो हमला करो। तो कभी भी खुद अटैक मत करें। आप ज़हन में रखें, जो हमला करने वाला होता है, ज़्यादती करने वाला होता है, उसको परवरदिगार पसंद नहीं फरमाता। सो इस चीज़ से ज़रूर बचेगा। मुकाबला किसी भी किस्म का, मुकदमात हैं उसमें और चीज़ें, मुकदमात में कामयाबी के लिए, फ़तह व कामयाबी के लिए, सन के जो अलवा हैं, जो इसके नकूश हैं, जो इसकी पढ़ाइयाँ हैं, जो चीज़ें हैं, वो बड़ी ही मुस्तमिल जो है होती हैं। कारोबार में तरक्की के लिए, जैसे मैंने कहा, एक्सपेंशन के लिए, रोज़गार में तरक्की के लिए, दुकान में खैर व बरकत के लिए, आपके ऑफ़िस में के लिए, उसके लिए भी इसमें अमल किए जाते हैं। वालिद से ताल्लुकात, सन चूँकि एस्ट्रोलॉजी में आपके वालिद से रिलेट करता है, तो मैंने ऐसे भी, मेरे पास कई केसेस ऐसे आए कि जिसमें पर्सन मेल फीमेल दोनों ही ने ये क्लेम किया कि वालिद के साथ ताल्लुकात अच्छे नहीं। अगर ऐसा है तो यकीनन आपके ज़ायचे में जो सन है वो कमज़ोर है या नेगेटिव है। तो ऐसा वक़्त आपके लिए ये नेमत खुदाबंदी है कि आप इसको बेहतर कर लें। फिर कंपटीशन वालिद से हरगिज़ मत करें। ये समझ लीजिए कि वालिद और उस्ताद से अगर आपने कंपटीशन किया तो हार आप ही का मुकद्दर बनेगी, आप जो मर्ज़ी कर लें, आप नहीं जीत सकते। ये कानून कुदरत है। इसके पीछे लॉजिक्स मैं उसके ऊपर नहीं जाऊंगा, जो कि ये बहुत बड़ी एक स्पिरिचुअल बात स्टार्ट हो जाएगी। मुकदमात में कामयाबी के लिए, इसके अलावा अगर आप हुकूमती इदारों में हैं या हुकूमती इदारों के साथ आपके कोई काम चल रहे हैं, आपको कोई ठेका लेना है, कोई प्रोजेक्ट लेना है, आपको कोई एग्रीमेंट करना है, तो इन चीज़ों के लिए भी सन जो है वो आपको बड़ी ज़बरदस्त देता है। सन चूँकि शो करता है हुकूमत को, अथॉरिटी को, पावर को। इन लोगों से अगर आपके कोई मफादात फंस गए हैं तो वो निकलवाने के लिए भी आप जो है इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इस 7 वक़्त का जो आगाज़ है वो 11 जुलाई रोज़ पीर दोपहर 12:20 पे जो है ये शुरू हो जाएगा। मैं दोबारा बोल देता हूँ, 11 जुलाई बरोज़ पीर दोपहर 12:20 पे ये 7 टाइम जो है वो स्टार्ट हो जाएगा, और इसका इख्तिताम जो है वो 12 जुलाई बरोज़ मंगल 1:50 दोपहर पे ये ख़त्म हो जाएगा। अगर आप गौर करेंगे तो ये तकरीबन कोई 26 घंटे का टाइम आलमोस्ट जो है वो बन रहा है। 25-26 घंटे जो है ये बन रहे हैं। इसमें जो मैंने ऊपर आपको सारी चीज़ें बताई हैं उसी से मुतल्लिक़ कुछ अमाल मैंने आपके लिए जो है वो सिलेक्ट किए। और मैं आपको बताता चलूँ कि मेरे मामूलात में ये अमाल बहुत अरसे से हैं। मुझे याद है कि मैंने 2006 के बाद जब वो काम करना शुरू किया तो मैंने बहुत सारी अलवाह बनानी शुरू की। नकूश दूसरों से मुख्तलिफ बनाता हूँ,
میری کوشش ہوتی ہے اسماء الحسنہ میں رہوں یا کلام الہی میں رہوں، اس سے باہر نہ میں جاتا ہوں، نہ مجھے جانا اس میں سے پسند ہے۔ کوئی ترسمات میں نہیں استعمال کرتا، تو جو میرے اسٹرالوجیکل شاگرد ہیں، جو چیزیں مجھ سے سمجھتے ہیں، ان کے لیے بھی آج یہ بات میں بتاتا چلوں، کبھی بھی کوشش کریں کہ اس سے باہر نہ جائیں۔ میرے مطمع نظر ایک چیز، ایک فرمان ہے ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ جب میں نے پروردگار نے جب کلام الہی کو نافذ کیا تو پھر پچھلے صحیفے جو ہے وہ معطل ہو گئے۔ تو میرے لیے ان معطل شدہ چیزوں سے زیادہ اس چیز کی اہمیت ہے، اس لیے میں ان کو استعمال کرتا ہوں، اور یہ تمام میرے پاس الوا جو ہیں وہ موجود ہوتی ہیں الحمدللہ۔ حل مشکلات کے لیے سورہ توبہ کی آیت نمبر 129 جو ہے یہ پڑھیے۔ مشورہ ہے کہ 10 تسبیح پڑھ لیں تو بہت اچھا ہے۔ میں نے ہمیشہ یہ کوشش کی ہے کہ میں کچھ چیزوں کو الائنمنٹ میں رکھوں، کچھ جفری کلیات ہوتے ہیں، باریکیاں ہوتی ہیں چیزوں کی، یہ میں نے اس لیے آپ کو بتایا۔ اور اگر آپ اس کی لا یا کوئی نقش مرتب کر لیں تو یہ نور اللہ نور ہے، یہ اور سونے پہ سہاگا کا کام کرے گا۔ کاروبار دکان میں ترقی خیر و برکت کے لیے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 73 اور سورہ نور کی آیت نمبر 33، میں دوبارہ بول دیتا ہوں، سورہ آل عمران کی آیت نمبر 73 اور سورہ نور کی آیت نمبر 33، یہ دونوں الگ الگ ہیں، ملا کے نہیں پڑھنی، الگ الگ پڑھنی ہے۔ اور وہی بات ہے، ایک تسبیح پڑھ لیں یا 10 تسبیح پڑھ لیں۔ کئی بار ہوتا ہے کہ آپ ایک سے زیادہ مقاصد کے لیے پڑھنا چاہ رہے ہیں تو پھر عمل کو تھوڑا سا آپ کم کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ ڈیجٹ 1 جو ہے، جو کہ سن سے ہی ریلیٹ کرتا ہے، اس کی بڑا ہی اہمیت ہے، اس کے بڑا مدخل ہے، اس لیے میں نے آپ کو یہ بتایا۔ اس کے علاوہ فتح و کامرانی کے لیے سورہ اعراف کی آیت نمبر 89، سورہ اعراف آیت نمبر 89، یہ جو ہے کم از کم وہی بات 1 یا 10 تسبیح آپ پڑھ لیں، مختصر ہے لیکن بڑی ہی جامع ہے۔ اس کے علاوہ امداد ربی کے لیے، تو امداد ربی کے لیے یہ سورہ انفال کی آیت نمبر 40 ہے، لیکن اس کے ساتھ کچھ تھوڑا سا اضافہ ہے۔ اضافہ اس طرح سے، اس کو تحریف نہیں کہیں گے ہم، یہ اضافہ ہے، چونکہ اس میں کلام پاک کی ایک آیت کا جو ہے وہ ریفرنس دیا جا رہا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا نصیر و انصر، اے نصرت کرنے والے، اے مددگار، انصر مدد فرما، بحق نعم المولا و نعم النصیر۔ آپ کلام پاک کی آیت پڑھیں گے، اس کا ترجمہ پڑھیں گے تو آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ یہ واسطہ یہ کیوں کیا۔ کچھ چیزیں جس کو ہم کہتے ہیں، یہ پنجابی میں اس کو کہتے ہیں جی فقیری سودے، تو یہ وہ بالکل وہی چیز ہے کہ پروردگار کو یہ نصیر جو اسم ہے، یہ بھی پروردگار کا ہی اسم ہے، تو آپ پروردگار کے ساتھ ہی متمسک رہ رہے ہیں۔ یا نصیر و انصر بحق نعم المولا و نعم النصیر، امداد ربی کے لیے یہ انتہائی مجرب اور آزمودہ آیات میں سے، اعمال میں سے ایک جو ہے وہ عمل ہے۔ یہ سورہ انفال کی آیت نمبر 40 ہے۔ اس کے علاوہ عزت و وقار کے لیے اور حکام بالا سے جو ہے وہ فوائد کے اصول کے لیے سورہ صافات آیت نمبر 180 جو ہے، اس کو آپ 180 مرتبہ ہی پڑھ لیں، 180 ٹائم پڑھ لیں، صرف 180 ٹائم پڑھ لیں تو آپ اس کے بھرپور جو فوائد جو ہے وہ آپ حاصل کر سکیں گے۔ جیسا کہ میں نے کہا، بہت اچھا ہوگا آپ اس کے نقوش بنا کے اپنے پاس رکھ لیں، میٹل پہ کام کریں تاکہ آپ کے لیے لانگ ٹرم جو ہے وہ ہو جائے۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے، بہت سارے لوگوں کو میں جو نقوش دیتا ہوں، کئی بار ایسا بھی ہوتا ہے کہ وہ اپنے کسی اور کام کے لیے آتے ہیں تو مجھے کہتے ہیں کہ جی آپ نے ہمیں یہ نقش دیے تھے، بھائی اسی کو استعمال کر لو، اس کام کے لیے بھی وہ استعمال ہو جائے گا۔ تو مجموعی طور پہ میں نے آپ کو بتا دیا کس کس کام کے لیے ہے۔ آپ کا ان میں سے کوئی کام ہو، آپ خود نقوش تیار کر سکتے ہوں تو بسم اللہ آپ خود کیجئے، بہت اچھا ہے۔ نہیں کر سکتے، ان اسرار و رموز کا نہیں پتہ کہ اس کا نقوش کی چال کیا ہے، اہتمام کیا ہے، صدقات کیا ہیں، بخورات کیا ہیں، باقی بہت سارے اس کے لوازمات ہیں، تو پھر آپ جو ہے وہ بنوا سکتے ہیں۔ واٹس ایپ نمبر پہ آپ جو ہے وہ رابطہ کر کے یہ چیزیں حاصل کر سکتے ہیں۔ اگر آپ وہ نہ کرنا چاہیں تو پڑھ کے بھی آپ اس کا ون ٹائم جو بینیفٹ ہے وہ ضرور لے سکتے ہیں۔ پروردگار سے ملتمس دعاؤں کہ آپ کی جو دعائیں ہیں وہ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ میں نے اوج زہرا کی جو ہے اس کی بھی ویڈیو آپ کے لیے جو ہے اپلوڈ ہو چکی ہے، دونوں ویڈیوز ہیں، آپ ضرور دیکھ لیجئے گا۔ اور اگر سمجھیں کہ ان میں سے کوئی بھی چیز کسی اور آپ کے دوست احباب، فیملی ممبر کسی کے بھی کام آ سکتی ہے تو یہ ویڈیوز کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ ان سے مستفید ہوئیے گا تو مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد کیجیے گا، کمنٹ سیکشن میں اس ویڈیو کے بارے میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ ایک چیز اور،
اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا. کم از کم لائک تو ضرور کیجیے گا, شیئر تو اس پہ ضرورت ہے, اس پہ خواہش ہے, اس پہ کوئی زور نہیں, لیکن یہ ریکویسٹ ضرور ہے کہ آپ اس کو لائک ضرور کیجیے گا. اگر پسند آئے تو اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.